बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने सऊदी अरेबिया में रहना है और सऊदी अरेबिया में काम करना है तो कॉन्ट्रैक्ट को जानना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट आपके इकामा से ज़्यादा अहमियत इख्तियार करता जा रहा है। आने वाले वक्त में आपके इकामा की इतनी वैल्यू नहीं रहेगी जितनी आपके कॉन्ट्रैक्ट की रहेगी। आप में से 95% लोग नकल कफ़ाला करना चाहते हैं, लेकिन नकल कफ़ाला के लिए उनको ये ही नहीं पता कि कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कब करना है, कॉन्ट्रैक्ट करना कैसे है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में अगर आप पहले टाइम से जान लें तो फिर आपका नकल कफ़ाला बहुत इजी हो जाता है। कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन इतना बड़ा जुर्म है, शायद सऊदी अरेबिया में आने वाले वक्त में जो बड़े बड़े क्राइम हैं उनके अंदर ही शायद इसका शुमार होने लग जाए। उसकी मैं आपको छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। पिछले दिनों मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर की है कि अबशिर से आप अपना खरूज नहाई कैसे लगा सकते हैं और अबशिर से आप अपनी छुट्टी कैसे लगा सकते हैं। ये इख्तियार आपके पास है कि आप अपनी छुट्टी खुद लगा लें, आप अपना खरूज नहाई खुद लगा लें। लेकिन अगर आप कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन करते हैं तो आप सऊदी अरेबिया से ब्लैक लिस्ट हो जाएंगे लाइफ टाइम। यानी है ना क्राइम, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन कर रहे हैं तो लाइफ टाइम आपको सऊदी अरेबिया से ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। इवन कि आपकी छुट्टी भी लग जाती है लीगल तरीके से, आपका खरूज नहाई भी लग जाता है लीगल तरीके से, और उसके बाद फिर भी आप सऊदी अरेबिया से ब्लैक लिस्ट हो रहे हैं। क्योंकि आपने कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन की है। तो आगाज़ कर लेते हैं कि जब भी आप कॉन्ट्रैक्ट किसी कंपनी या कफ़ील के साथ कर रहे हैं 2025 में रहते हुए आपने कोशिश करनी है कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा लंबा नहीं करना। बहुत सारे मेरे दोस्त इस वजह से मारे जाते हैं कि वो लंबे कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, 3 साल 5 साल 10 साल अनलिमिटेड कॉन्ट्रैक्ट। बहुत सारे लंबे लंबे जब कॉन्ट्रैक्ट आप कर जाते हैं तो उसके बाद आप उस कंपनी कफ़ील के पास फंस जाते हैं। कॉन्ट्रैक्ट के दौरान अगर आपका इकामा एक्सपायर हो जाता है तो आप नकल कफ़ाला कर सकते हैं, ये वायलेशन नहीं है। अगर आप पे कफ़ील कंपनी केस करते हैं कि ये बंदा जो कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन करके दूसरी तरफ चला गया है, तो आपके पास बिल्कुल सिंपल सा सबूत है। अगर आपको बुलाया जाता है या ऑनलाइन केस होता है तो आप बताएं कि सऊदी लेबर लॉ के मुताबिक अगर इकामा एक्सपायर हो तो नकल कफ़ाला दूसरी जगह पे मैं कर सकता हूँ, मेरा हक है और मैंने ये कर लिया, फिर कफ़ील कंपनी कुछ भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है और उस दौरान आपने अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया या उस दौरान आपने छुट्टी लगा के आप चले गए, खरूज नहाई लगा के चले गए, तो फिर आप कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन के मुर्तकिब हुए। अगर सऊदी अरेबिया के अंदर रहते हुए आपने कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन की, आपका कॉन्ट्रैक्ट अभी बाकी था, आपने दूसरी जगह पे अपना नकल कफ़ाला कर लिया, और ये सिस्टम है कि आपका नकल कफ़ाला अक्सर औकात हो जाता है। जब आपका नकल कफ़ाला हो गया, इकामा भी आपका वैलिड था, फिर आपके ज़िम्मे तमाम सैलरीज़ जो बकिया हैं वो आपको अदा करना पड़ेगी। तमाम सैलरीज़ वो आपको बकिया अदा करना पड़ेगी। मिसाल के तौर पे आपका कॉन्ट्रैक्ट था 2 साल का, 1 साल के बाद आपने दूसरी जगह पे नकल कफ़ाला कर लिया, 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट बाकी था, 1 साल की जो सैलरीज़ हैं वो आपको जुर्माना हो जाएंगी। तो इसलिए कभी भी सबसे पहले तो ज़रूरी है कि आप कॉन्ट्रैक्ट की बिल्कुल वायलेशन ही ना करें, लेकिन मौके की तलाश में ज़रूर रहें। अगर इकामा एक्सपायर होता है, ऐसी सूरत में आप दूसरी जगह पे नकल कफ़ाला कर सकते हैं। इसी तरह वो अफराद जिनका कॉन्ट्रैक्ट है ही नहीं, तो वो कैसे नकल कफ़ाला करेंगे या कैसे कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करेंगे। सऊदी गवर्नमेंट पहले तो कोशिश कर रही है कि हर बंदे का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो डिजिटल होना चाहिए। वो कंपनीज़ और कफ़ीलों पर भी जोर दे रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट कीवा पे जाके कॉन्ट्रैक्ट रजिस्टर्ड करें अपने वर्कर के। लेकिन अगर फिर भी आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो आपका कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। आपने कभी ना कभी तो साइन किया होगा, साल पहले 5 साल 10 साल जब सऊदी अरेबिया में आप आए थे उस वक्त कोई ना कोई तो आपने पेपर साइन किया होगा, क्योंकि सऊदी अरेबिया का रूल ही ये है कि आपका वीज़ा ही नहीं लगता। अगर वीज़ा लग जाता है तो सऊदी अरेबिया में पहुंचने के बाद अगर आपने फिर भी साइन नहीं किया तो गोसी पे तो कॉन्ट्रैक्ट आपका होगा ही होगा। आप गोसी पे जाके अपना अकाउंट रजिस्टर्ड करें, वहाँ पे देखिए कोई ना कोई रिकॉर्ड आपको मिल जाएगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि पहले तो आप अपने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में जानते हों कि आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा क्या था। अगर तो आप नहीं जानते तो फिर आप सऊदी लेबर लॉ को ज़रूर फॉलो करेंगे कि उसके मुताबिक, और ये याद रखना सऊदी लेबर लॉ मौजूदा जो लॉ होता है आपको उस पर चलना होता है। ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे उस वक्त तो ये लिखा हुआ था और मैं उसी का पाबंद हूँ, ऐसा नहीं है।
اس لیے ضروری ہے کہ سعودی لیبر لا کو ہمیشہ جانتے رہیں، جو بھی اپڈیٹڈ چیزیں آتی ہیں آپ ان سے واسطہ ضرور رکھیں، اگر نہیں رکھیں گے تو پھر آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو واپس آ جاتے ہیں کہ آپ کا کانٹریکٹ ڈیجیٹل ہے نہیں تو پھر آپ کیسے ٹرانسفر کریں گے؟ تو اس کا طریقہ بالکل یہ ہے، بالکل سمپل سا طریقہ ہے کہ آپ اپنے اقامہ کو دیکھیں، 3 مہینہ باقی ہوں، آپ جا کے کانٹریکٹ کو ٹرمینیٹ کریں۔ ٹرمینیٹ کیسے کریں گے؟ آپ نے اپنے ای میل آئی ڈی سے کمپنی کی آفیشیل ای میل آئی ڈی یا جو بھی آفیشیل بندہ ہے اس کو آپ نے میل کرنی ہے، اس میں ڈیٹیل لکھنی ہے، میں اتنے سال سے کام کر رہا ہوں اور ابھی میں دوسری جگہ پہ نقل کفالہ کرنا چاہتا ہوں، لہٰذا میرا جو اگلا اقامہ ہے وہ آپ تجدید نہ کریں، میں دوسری جگہ پہ نقل کفالہ کرنے جا رہا ہوں۔ تو یہ چیزیں آپ نے ان کو آفیشیل طریقے سے دینی ہے۔ زبانی کلامی اکثر لوگ مار کھا رہے ہیں، میں نے کمپنی کو بتایا تھا، میری کفیل سے بات ہو گئی تھی، میں نے فلاں بندے کو بتا دیا تھا، ہمارا مسئول جو ہے وہ پاکستانی ہے، میں نے اس کو یہ سارا بتا دیا تھا، یہ ساری چیزیں بعد میں آپ کے کام آنے والی نہیں ہے۔ کوئی بھی ایسا طریقہ آپ نے اختیار کرنا ہے کہ آپ کے پاس پروف باقی رہے کہ ہاں میں نے کانٹریکٹ کو ٹرمینیٹ کیا تھا، اور کوشش یہی کرنی ہے کہ آپ نے ایک کاغذ لکھنا ہے، کاغذ کے اوپر سگنیچر کرنے ہیں، ڈیٹیل لکھنی ہے، اور اگر آپ ای میل بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم کسی متعلقہ بندے کے واٹس ایپ نمبر پہ آپ نے اس کو سینڈ کر دینا ہے اور اپنے پاس ریکارڈ آپ نے محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ آنے والے وقت میں یہ چیز آپ کے کام آ سکتی ہے۔ بہت سارے کفیل، بہت ساری کمپنیاں ایسے حربے استعمال کرتے ہیں کہ اگر آپ کانٹریکٹ کی وائلیشن، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ آپ نے کانٹریکٹ کی وائلیشن نہیں کرنی اور یہ چیز قانون کے مطابق وائلیشن میں چلی جائے گی اگر آپ نے ٹائم پہ ریزائن نہیں کیا ہوا، آپ نے کانٹریکٹ کو ٹرمینیٹ نہیں کیا ہوا، تو ایسی صورت میں آپ کو پھر وہی پینلٹی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اگر آپ اپنے کانٹریکٹ کو ٹرمینیٹ نہیں کرتے، ریزائن نہیں کرتے، تو ایسی صورت میں آپ کا کانٹریکٹ آٹو تجدید ہو جاتا ہے۔ اس چیز کا بھی آپ کو دھیان رکھنا ضروری ہے۔ بہت سارے میرے بھائی اس دھوکے میں مارے جاتے ہیں کہ میں نے تو نیا کانٹریکٹ کیا ہی نہیں، میرے پاس کفیل کمپنی نے کوئی نیا ریکویسٹ نہیں سینڈ کی، میں نے تو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا۔ تو بھائی جب آپ یہ ساری چیزیں نہیں کر رہے تو کانٹریکٹ پھر آپ کا آٹو تجدید ہو جاتا ہے، یعنی مزید اگلے 1 سال یا 2 سال کے لیے آپ کا کانٹریکٹ پھر بڑھ جاتا ہے، چاہے آپ کے پاس کوئی نئی ڈیٹ شو ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، تو ایسی صورت میں بھی آپ پابند ہو جاتے ہیں پھر اپنے نئے کانٹریکٹ کے۔ اس لیے آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ ٹائم سے پہلے ٹائم پر آپ نے ایکشن لینا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر آپ کانٹریکٹ کی وائلیشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو جس طرح میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا تھا کہ کانٹریکٹ کی جو اہمیت ہے وہ اقامہ سے زیادہ ہونے جا رہی ہے۔ آنے والے وقت میں انشاءاللہ دبئی کی سٹائل پہ سعودی عربیہ میں نظام آ رہا ہے جو آہستہ آہستہ اوپر جا رہا ہے، کیونکہ سعودی عربیہ کا ویژن 2030 ہے اور اس میں بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے جب بھی آپ کا کانٹریکٹ ختم ہوگا، نہ آپ کا کفیل خروج نہائی لگا پائے گا، نہ آپ کا کفیل کچھ اور کر پائے گا، بلکہ آپ سمپل اپنا کانٹریکٹ ختم کریں گے اور دوسری جگہ پہ آپ ٹرانسفر لے لیں گے، دوسری کمپنی میں آپ چلے جائیں گے۔ لیکن ہمیں انتظار کرنا ہوگا اس وقت کا جب ایسا ہوگا۔ فی الحال کی جو صورتحال ہے میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور آج کی ڈیٹ کے مطابق، آج کی لیبر لا کے مطابق آپ کو اس کے مطابق چلنا ہے۔ اگر آپ سعودی لیبر لا سے ہیلو ہائی رکھنا چاہتے ہیں اور اپڈیٹڈ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل سعودی انفو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ہم یہاں پر بہت ساری انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔